दोस्तों, इस बार चांद ग्रहण रमजान के महीने में आ चुका है। माह रमजान में एक ऐसा खतरनाक चांद ग्रहण लगने वाला है जो 3 मार्च 2026 को होगा। इसका इंतहाई वक्त, इसका शुरुआती वक्त और इख्तिताम, एक एक नुक्ता, एक एक चीज बताऊंगा। माह रमजान में चांद ग्रहण का लगना कयामत की निशानियों में से है। रब्बे करीम माह रमजान के महीने में अपनी निशानियां जाहिर करता है, जिसमें से कई सौ सालों बाद माह रमजान में चांद ग्रहण लगा है। और माह रमजान में चांद ग्रहण लगना एक खतरे की घंटी है हर इंसान के लिए। दोस्तों, ये ग्रहण पूरी दुनिया को हिला के रख देगा। ये ग्रहण पूरी दुनिया पर बहुत से मनफी असरात लेकर आएगा। ये वो ग्रहण है, ये वो वक्त है जिसका इंतजार बहुत सारे मज़ाहिब में किया जा रहा था। सदियों के बाद, दहाइयों के बाद इस किस्म का टाइम आता है। इसको अब यूटिलाइज कीजिएगा। बात तो हम करेंगे चांद ग्रहण की, लेकिन इस चांद ग्रहण की इस वीडियो के बारे में अगर बात की जाए और ये कहा जाए कि ये इस सदी का सबसे ज्यादा अहम तरीन टॉपिक है जिसके ऊपर अभी हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, अगर ये कहा जाए कि ये आपकी जिंदगियों पे सबसे ज्यादा असरअंदाज होने वाली वीडियो है जो अभी हम करने जा रहे हैं, बज़ाहिर तो बात हम चांद ग्रहण की करेंगे, लेकिन चांद ग्रहण के इम्पैक्ट इस वक्त किस तरफ जा रहे हैं, ये आपकी जिंदगियों को बदल सकता है। ये आपकी पूरी जिंदगी में एक तलातुम पैदा कर सकता है। इस सारी वीडियो की तफसील बताने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकॉन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। इसके अलावा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक ज़रूर पहुंचाते रहें। लेकिन सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये वीडियो जो हमने शुरू में कहा कि इस सदी की सबसे ज़्यादा अहम वीडियो है, तो दोस्तों इसमें आखिर कुछ तो हकीकत होगी। इस चांद ग्रहण को, ये जो आ रहा है, इसको सिर्फ चांद ग्रहण मत समझिएगा। ये चांद ग्रहण कई सालों में, कई दहाइयों में एक बार होता है। जहां इस चांद ग्रहण से समंदरों में तुग़यानी आती है, वहां रूह की गहराइयों में तूफान बर्पा हो जाता है। जहां इस चांद ग्रहण से दुनिया के ऊपर इम्पैक्ट आते हैं, वहां रूहानियत, वजदानियत और मार्फत के खजाने उबलना शुरू हो जाते हैं। ये ग्रहण इतना अहम है, इतना अहम है कि ये आपको आपके खालिक के करीब ले जाएगा। वो तमाम दुआएं जो अर्शे इलाही तक नहीं पहुंची, वो तमाम दुआएं जो कबूलियत का दर्जा हासिल नहीं कर सकी, मुस्तजाब होंगी। आपकी दुआओं का सिला आपको मिलेगा इंशाल्लाह। यह ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत से जुड़े लोगों के लिए मेराज साबित होगा। ये ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत के वो शोबे जो कि बड़े मुश्किल समझे जाते हैं, उनके लिए ये बड़ा बेहतरीन वक्त है और मुझे इस वक्त का बड़ी शिद्दत से इंतजार था। ये वक्त बहुत बड़े बड़े पैगामात लेकर आ रहा है। इंतहाई नायाब और इंतहाई शिद्दत से भरा हुआ ग्रहण है ये। हालांकि ये पार्शल ग्रहण है, लेकिन अपना इम्पैक्ट डालेगा। उस वक्त आपको चांद रोशन नजर आएगा, लेकिन फिर भी अपना ये इम्पैक्ट ज़रूर डालेगा। और जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि अमूमन 15 दिन पहले इसके असरात शुरू होते हैं और 15 दिन बाद ख़त्म हो जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 45 दिन हो सकते हैं, लेकिन यह ग्रहण 2.5 साल तक असर रखेगा। आने वाले सालों में लगने वाले तमाम ग्रहण इसी के शैडो के नीचे होंगे। आने वाले वक्त में जितनी कामयाबियां लोगों को मिलनी है, उनकी चाबियां इस ग्रहण के वक्त में छुपी हुई हैं। माह रमज़ान, जिसे रहमतों और बरकतों का महीना कहा जाता है, जिसे तहारत वाला, पाक और पाकीज़ा महीना कहा जाता है, इस महीने में चांद ग्रहण का लगना कयामत की निशानियों में से एक निशानी है। ये किस वक्त लगेगा, एक एक चीज़ आपके हवाले करूंगा और इससे बचने के लिए एहतियाती तदाबीर भी आपके हवाले करूंगा। आपने इस दिन के अंदर अंदर 3 काम लाजमी करने हैं। जितनी जल्दी कर सकते हैं उतना ही बेहतर होगा, यानी जितनी जल्दी हो सके ये 3 काम कर लीजिए। इस चांद ग्रहण के जितने भी मनफी असरात हैं आप पर, आपकी दुकान पर, आपके कारोबार पर, आपकी औलाद पर, आपके घर बार पर, अगर आप तमाम के तमाम असरात ख़त्म करना चाहते हैं, अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं और बड़ी से बड़ी परेशानियों से निजात चाहते हैं, तो चांद ग्रहण से बचने के लिए ये 3 काम लाजमी करना। दोस्तों, माह रमज़ान चूंकि बरकत वाला महीना है, जिसमें चांद ग्रहण का लगना हमारे लिए दलील है कि अभी भी अपने रास्ते पर आ जाएं। माह रमज़ान जिसमें कुरान पाक नाजिल हुआ, इस महीने में भी चांद ग्रहण लग रहा है। यानी कि ये चांद ग्रहण लगने के बाद तमाम की तमाम दुनिया हिल कर रह जाएगी। तमाम दुनिया की माशी हालत बिगड़ने वाली है, तमाम दुनिया की सियासी हालत बिगड़ने वाली है। अल्लाह वालों का कहना है कि हर इंसान पर इसका वाज़े असर पड़ेगा। आप किसी भी सितारे से ताल्लुक़ रखते हैं, आप एक्वेरियस से हैं, आप कैप्रिकॉर्न से हैं, आप एरीज से हैं, आपका सितारा किसी भी महीने में आता है, लेकिन ये चांद ग्रहण जो माह रमज़ान में लगने वाला है, ये तमाम सितारों के अफराद को हिला कर रख देगा। अगर आप इसके तमाम मनफी असरात से बचना चाहते हैं, इस चांद ग्रहण के होने वाले जवाल से बचना चाहते हैं, इस दुनिया की तबाही और बर्बादी में अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं, अल्लाह की निशानियों में अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, तो आज ये 3 काम मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये आपने बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ने हैं। दोस्तों, ये इस साल का पहला चांद ग्रहण होने वाला है और इतने पाक महीने में भी ग्रहण का लगना हमारे लिए बहुत बड़ी दलील है।
اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا الرٹ بھی ہے. ہمیں خبردار ہونا چاہیے, ہمیں اپنے اعمال کو درست کرنا چاہیے. اللہ کی بار بار اپنی نشانیاں ظاہر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ اپنی امت سے ناراض ہے. خدارا اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ 3 کام آپ نے لازمی کرنے ہیں. ہو سکے تو آج ہی کر لو, جتنا ہو سکتا ہے کر لو. اگر آج ہی اپنی تیاری کر لو گے, یہ 3 اعمال کر لو گے, تو چاند گرہن کے تمام منفی اثرات سے حفاظت میں چلے جاؤ گے. آپ نے اس عمل کو خود بھی کرنا ہے اور کم از کم 3, 7 یا 11 افراد تک اس کو شیئر بھی کرنا ہے. منہ زبانی بتائیں, ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ تمام امت مسلمہ, تمام مسلمان بہن بھائی اس وظیفے کو, ان 3 کاموں کو زیادہ سے زیادہ کریں. اللہ کی ناراضگی کم ہو اور چاند گرہن کے جو اثرات ہیں وہ ہمارے ملک پاکستان یا دنیا کے کسی بھی کونے سے وہ ختم ہو جائیں. اللہ والو, یہ چاند گرہن آپ کو کھلی آنکھوں سے بڑے بڑے معجزات دکھانے والا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنی حفاظت کریں, اپنی اولاد کی حفاظت کریں. جو بہنیں اور بیٹیاں حاملہ ہیں, پریگننٹ ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ وہ ان ایام میں جتنا ہو سکے صدقہ خیرات کریں. ان ایام میں ہر انسان کا چڑچڑا پن بڑھ جائے گا. چڑچڑے پن سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے لب و لہجے کو نرم کریں, جھکنا سیکھ لیں, غلط بات کو, اپنے غصے کو یا کسی بھی لڑائی جھگڑے کو اگنور کرنا سیکھ. اس مشکل وقت میں چاند گرہن کے ان ایام کے اندر وہ عورتیں جو حاملہ ہیں وہ جتنا ہو سکے سیدھا لیٹ کر سوئیں. سیدھا لیٹ کر سونے سے ان کے حمل پر انشاءاللہ کسی بھی طرح کا اثر نہیں. جو لوگ دکان, دفتر, کاروبار پر جاتے ہیں, جتنا ہو سکے اپنی دکان پر بیٹھ کر صدقہ خیرات کریں. اور جو میں آپ کو اسم اعظم بتانے جا رہا ہوں, اس اسم اعظم کو جتنا ہو سکے پڑھتے چلے جائیں. انشاءاللہ جہاں چاند گرہن کے بہت سے منفی اثرات ہیں, وہاں آج میں آپ کو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وہ 3 اعمال بتاؤں گا جنہیں کرنے کے بعد چاند گرہن کے تمام برے اثرات سے آپ اللہ کی حفاظت میں چلے جاؤ گے. یقین جانیے یہ چاند گرہن بہت سے لوگوں کو تباہ و برباد کرنے والا ہے. آج جس نے بھی چھوٹی سی غلطی کوتاہی کر دی, دوستو اگر یہ وقت ہاتھوں سے نکل گیا چاند گرہن سے پہلے اور آپ نے یہ 3 کام نہ کیے تو پچھتاوے کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. میں نے اپنا حق ادا کیا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ماہ رمضان کو گرہن لگنے والا ہے اور یہ پوری دنیا کے لیے آزمائش ہے. پوری دنیا کے لیے اللہ کی حفاظت کو طلب کرنے کے لیے, اللہ سے گناہوں کی بخشش کے لیے اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایک موقع ہے. آپ نے اس چاند گرہن کے دن میں یہ 3 کام کرنے ہیں اور 3 کام جو شخص کر لے گا وہ اور اس کی اولاد اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے انشاءاللہ. جس گھر میں یہ کیا جائے گا اس گھر کی حفاظت بھی فرشتے فرمائیں گے اور آپ کے گھر کی تمام تنگ دستیاں, بیماریاں, پریشانیاں, رکاوٹیں, بندشیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی. آپ نے چاند گرہن کے دوران کیا اعمال کرنے ہیں, ایک ایک نقطہ, ایک ایک چیز آپ کے حوالے کروں گا. اس سے پہلے جو لوگ درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں, آج درود پاک کی دعا میں شامل ہونا لازمی ہے. درود پاک کی اجتماعی دعا میں چاند گرہن سے بچنے کے لیے خصوصی دعا کروائی جائے گی. آپ نے 10 بار درود پاک پڑھ کر کامنٹس میں اپنا نام ضرور لکھنا ہے. آپ کا نام دعا میں شامل ہو جائے گا. اجتماعی دعا میں لاکھوں لوگ شرکت کرتے ہیں, پتہ نہیں کون اللہ کا نیک ولی ہے, کون اللہ کا نیک بندہ ہے ان میں, جن کی برکت سے اور فضیلت سے ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں. ضروری یہ ہے کہ آپ نے یہ وظیفہ اور یہ 3 کام لازمی کرنے ہیں. اگر آپ چاند گرہن کے اثرات سے خود کو, اپنے کاروبار کو, اپنی اولاد کو اور اپنے آنے والی منزل کو بچانا چاہتے ہیں تو دوستو پھر یہ 3 کام آپ کو کرنے ہی پڑیں گے. یہ چاند گرہن کب لگے گا, کس وقت لگے گا, ایک ایک چیز آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں, توجہ کیجیے گا. اب آپ نے ویڈیو کو بالکل بھی سکپ یا کاٹ کر نہیں دیکھنا. وظیفے کی کوئی بھی خاص بات آپ سے مس ہو گئی تو وظیفہ فائدہ نہیں دے گا. اس لیے اب آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے تاکہ اب اس عمل کا فائدہ حاصل کر سکیں. یہ چاند گرہن کوئی معمولی گرہن نہیں ہے, پوری دنیا پر بڑے منفی اثرات ڈالے گا. ان سے بچاؤ کے لیے 3 کام لازمی کرنے پڑیں گے. آپ جتنا جلدی ہو سکے پڑھ لو, آج پڑھ لو, رات کو پڑھ لو, صبح پڑھ لو. باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں, یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے. کوئی سا بھی درود پاک آپ نے 3 بار پڑھ کر آغاز کرنا ہے. 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے کہ آپ خود کو, اپنی اولاد کو, اپنے کاروبار کو, اپنے گھر بار کو اور اپنی تمام کی تمام قریبی اشیاء کو اللہ کی حفاظت میں دیکھنا چاہتے ہیں. جو بے اولاد ہیں اولاد کے لیے پڑھ لیں, نوکری کے لیے پڑھ لیں, شادی کے لیے پڑھ لیں, قرض کی دلدل سے نجات کے لیے پڑھ لیں. جس کے جو مسائل ہیں, جتنی پریشانیاں ہیں, نیت کرنے کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے. تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے کیا ہوگا, جب آپ اللہ کے نام سے کوئی بھی عمل شروع کرتے ہیں تو اس میں خیر و برکت اور سلامتی آپ کا مقدر ہو جاتی ہے. تعوذ اور تسمیہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو کام کرنا ہے وہ ایک اسم مبارک کو پڑھنا ہے. یہ اسم مبارک آپ کی چاند گرہن سے حفاظت کرے گا. یہ اللہ والوں کے اعمال ہیں.
सिर्फ इतना चाहता हूं कि आपने जितनी जल्दी हो सके ये 3 काम करने हैं। दोस्तों अब हम इस वीडियो के उस सबसे अहम मोड़ पर आ चुके हैं जहां मैं आपको वो पहला इस्मे आज़म, वो पहली कायनाती तस्बीह बताने जा रहा हूं जो 3 मार्च 2026 की इस खूनी रात में आपकी ढाल बनेगी। ये वो तस्बीह है जिसके बारे में मेरे सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जुबान पर बहुत हल्की है लेकिन मीज़ान में सबसे ज्यादा भारी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस चांद ग्रहण में ही इसे पढ़ना क्यों जरूरी है। दोस्तों जरा तसव्वुर करें, जब आसमान पर चांद का नूर छिन जाता है, जब फिजाओं में एक पुरइसरार अंधेरा और हब्स छा जाता है, तो उस वक्त कायनात का तवाज़ुन बिगड़ने लगता है। साइंसी तौर पर जमीन की लहरें बदलती हैं और रूहानी तौर पर यह वक्त हैबत होता है। ऐसे में जब आप पुकारते हैं सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, तो आप दरअसल कायनात को ये पैगाम दे रहे होते हैं कि ए अल्लाह, हालात कितने ही भयानक क्यों ना हो, ग्रहण कितना ही खूनी क्यों ना हो, पाकी सिर्फ तेरी ज़ात के लिए है। जब आप अल्लाह की पाकी बयान करते हैं तो कुदरत आपकी हिफाजत पर मामूर हो जाती है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि इस तस्बीह को पढ़ने का वो खास तरीका क्या है जो सिर्फ इन मखसूस 4 घंटों में ही काम करता है? अगर आपने इस रूहानी तरतीब को मिस कर दिया तो शायद आप उस रूहानी फैज़ से भी महरूम रह जाएंगे जिसका जिक्र मैं आगे करने वाला हूँ। इसलिए एक एक लफ्ज़ को गौर से सुनिएगा क्योंकि ये अमल आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दिफाई अमल साबित होने वाला है। दोस्तों हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितने ही परेशान रहते हैं, कभी रिस्क की तंगी, कभी घर में नाचाकी, कभी बच्चों की बीमारी, तो कभी दुश्मनों का खौफ। हम डॉक्टर्स के चक्कर काटते हैं, हम लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, लेकिन हम उस पावर हाउस को भूल जाते हैं जो हमारे पास मौजूद है। 3 मार्च की रात जब ये खूनी चांद ग्रहण लगेगा तो इंसानी नफ्सियात पर इसका असर ये होगा कि आपका गुस्सा काबू से बाहर होने लगेगा, आपको बिला वजह घबराहट होगी। ये तस्बीह दरअसल आपके रूहानी सिस्टम को कूल डाउन करती है, जैसे तपती धूप में ठंडे पानी का गिलास सुकून देता है। बिल्कुल वैसे ही इस वक्त के दौरान सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम की गूंज आपके घर के माहौल को ठंडा कर देगी। अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं तो इस रात ये वजीफा आपके घर की दीवारों से जादू और नहुसत के साए ऐसे साफ कर देगा जैसे बारिश धूल को साफ कर देती। इस वजीफे की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाएं कि ये वो कलिमात हैं जो अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब हैं। मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे से खुश होना चाहता है तो उसकी जुबान पर यह कलिमात जारी कर देता है। जरा सोचिए, एक तरफ दुनिया एटमी जंग की बातें कर रही है, इसराइल और ईरान के मिसाइल फिजाओं में है, अमेरिका की धमकियां गूंज रही हैं, और दूसरी तरफ एक बंदा अपने मुसल्ले पर बैठकर कह रहा है सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। उस वक्त आपका ये अमल अर्शे इलाही पर इर्ताश पैदा करता है। ये तस्बीह आपके रिस्क के उन बंद दरवाजों को खोल देगी जिन्हें आपने बरसों से मुकफ्फल पाया था। अगर आप कर्ज के बोझ तले दबे हैं तो ये कलिमात आपके लिए गैबी मदद का रास्ता हमवार करेंगे। बहुत से लोग पूछते हैं कि भाई क्या हम ये वजीफा चलते फिरते पढ़ सकते हैं या इसके लिए कोई मखसूस बैठक जरूरी है? मैं आपको वो गोल्डन टिप देता हूं जो इस वजीफे की ताकत को 1000 गुना बढ़ा देगी। लेकिन इससे पहले ये समझ लें कि 3 मार्च की रात का ये वक्त दोबारा आपकी जिंदगी में शायद कभी ना आए। आपने उस रात इस तस्बीह को पूरे 100 मरतबा पढ़ना है, ना एक कम ना एक ज्यादा। 100 का अदद ही क्यों? क्योंकि ये तस्बीह फातिमा की मुकम्मल होने की निशानी है। आपने तस्बीह के दानों पर या अपनी उंगलियों के पोरों पर इसे गिनकर पढ़ना है। अब तरीका नोट फरमा ले, जब आप सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही कहें तो दिल में ये तसव्वुर करें कि आपके दिल की स्याही धुल रही है, और जब सुब्हानल्लाहिल अज़ीम कहें तो ये सोचें कि अल्लाह की अजमत आपके तमाम दुश्मनों, तमाम बीमारियों और तमाम रुकावटों से बहुत बड़ी है। जब आप अल्लाह को अजीम तस्लीम कर लेते हैं तो फिर आपके मसाइल छोटे हो जाते हैं। ये नफ्सियाती इलाज भी है और रूहानी हल भी। मेरी वो बहनें जो इस वक्त हमल से हैं, उनके लिए ये तस्बीह किसी मोजज़े से कम नहीं। ग्रहण के दौरान जब मनफी शुआएं ज़मीन पर पड़ती हैं तो ये कलिमात आपके गिर्द एक ऐसा नूरी हिसार बना देते हैं जिसको कोई भी बदनुमा असर पार नहीं कर सकता। आपका बच्चा ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त पैदा होगा इंशाअल्लाह। और वो मर्द हजरात जो कारोबार की बंदिश का रोना रोते हैं, वो इस रात ये 100 बार पढ़कर अपने हाथों पर दम करें और अपने चेहरे पर मल लें। आप देखेंगे कि 3 मार्च के बाद आपकी शख्सियत में वो कशिश और आपके काम में वो बरकत आएगी कि लोग आपसे पूछेंगे कि आपने कौन सा कीमियागरी का नुस्खा पा लिया है। दोस्तों, ये पहला वजीफा मैंने आपके सामने रख दिया है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये जिंदगी बदलने का फार्मूला है। याद रखिए, 3 मार्च की रात 9:23 से ये अमल शुरू हो सकता है। गफलत मत कीजिएगा, क्या पता आपकी जुबान से निकला हुआ एक सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम आपकी नस्लों की तकदीर बदल दे। अगले हिस्से में मैं आपको दूसरे वजीफे के बारे में बताऊंगा जो इससे भी ज्यादा ताकतवर है, लेकिन इस पहले वजीफे को अपने पल्ले बांध लें। अभी कमेंट्स में सुब्हानल्लाह लिखकर अपनी हाजिरी लगवाएं ताकि मुझे पता चले कि आप बेदार हैं और इस खैर के काम में मेरे साथ हैं। पहले वजीफे के बाद अब हम उस दूसरे अमल की तरफ बढ़ रहे हैं जिसे मैं रूहानी ताकत कहता हूँ। 3 मार्च 2026 की वो खूनी रात जहाँ एक तरफ चांद ग्रहण का काला साया होगा और दूसरी तरफ दुनिया भर में एटमी जंग के साए मंडला रहे होंगे, वहाँ आपने सिर्फ 100 मरतबा ये कलिमात पढ़ने हैं।
ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ 100 बार ही क्यों? दोस्तों 100 का अदद रूहानियत में फतह और हिफाजत का अदद माना जाता है। जब आप 100 बार ये कलमा पढ़ते हैं तो आप दरअसल अपनी आजिज़ी का एतराफ़ करते हुए कायनात की सबसे बड़ी ताकत यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जुड़ जाते हैं। यह वजीफ़ा उस वक्त पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि चांद ग्रहण के वक्त शैतानी ताकतें और मनफी लहरें अपने उरूज पर होती हैं और ये कलमा उन तमाम लहरों को खाक में मिलाने की ताकत रखता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस कलमे को जन्नत का ख़जाना क्यों कहा गया है? और 3 मार्च की इस मखसूस रात में इसे एक बार पढ़ना आम दिनों के 1000 बार पढ़ने से ज़्यादा भारी क्यों है? इसके पीछे वो कौन सा राज छुपा है जो आपकी तकदीर के बंद ताले खोल सकता है? इसकी तफसील मैं आपको अभी बताने वाला हूं, बस एक लम्हा भी मिस मत कीजिएगा। दोस्तों हम अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारे काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, कारोबार पर किसी ने बंदिश कर दी है या घर में हर वक्त बीमारी का डेरा रहता है। दोस्तों ये सब क्या है? ये दरअसल वो रुकावटें हैं जो हमारी जिंदगी के पहिए को रोक देती हैं। 3 मार्च की रात जब चांद को ग्रहण लगेगा तो ये कायनाती बंदिश का वक्त होगा। ऐसे में जब आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ते हैं तो आप हर उस बंदिश को तोड़ देते हैं जो आपकी तरक्की की राह में हाइल है। अगर आपको लगता है कि आपकी नौकरी खतरे में है या आपके ऊपर कर्ज का पहाड़ है जिससे निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो यकीन जानिए ये 100 मरतबा का बिर्द उस रात आपके लिए वो मुआज़ा दिखाएगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये कलमा मायूसी के अंधेरों में उम्मीद का वो सूरज है जो कभी गुरूब नहीं होता। दोस्तों इस वक्त जो मुल्की और आलमी हालात हैं, इसराइल की हरदर्मी, ईरान का जवाबी हमला और अमेरिका की मुदाखलत, ये सब इंसानी ताकत का गुरूर है। लेकिन 3 मार्च की रात जब अल्लाह ताला अपनी निशानी चांद ग्रहण दिखाएगा तो वो दुनिया को बताएगा कि असल ताकत किसकी है। जब आप उस खौफनाक रात में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ेंगे तो आप उस आलमी जंग की तबाहकारियों से, एटमी शुआओं के असरात से और आने वाली मुआशी बहरान से इंशाअल्लाह अल्लाह की पनाह मांग रहे होंगे। ये कलमा आपको इस हिफाजती हिसार में ले जाएगा जहां कोई भी बम, कोई भी मिसाइल और कोई भी साजिश आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी इंशाअल्लाह। ये मेरा यकीन है। ये मोमिन का वो हथियार है जिसके सामने दुनिया की तमाम सुपर पावर्स घुटने टेक देती हैं। बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि वो वजीफा तो पढ़ लेते हैं लेकिन उनका रुख सही नहीं होता या उनके दिल में वो तड़प नहीं होती। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इस 100 बार के विर्द के साथ आपने अपने दिल में क्या सोचना है कि अल्लाह की गैबी मदद उसी वक्त नाजिल हो जाए। तवज्जो से सुनिएगा। हदीस मुबारका में आता है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। दोस्तों खजाना उसे कहते हैं कि जिसकी कोई कीमत ना हो, जो नायाब हो। चांद ग्रहण की रात कायनात के दरवाजे खुलते हैं और दुआएं बराह रास्त अर्श तक जाती हैं। जब आप 100 बार ये कलिमात पढ़ते हैं तो अल्लाह के फरिश्ते आपके नाम का झंडा अर्श पर गाड़ देते हैं। ये वजीफा आपके अंदर से खौफ को खत्म कर देता है। वो लोग जो मुस्तकबिल से डरते हैं, जिन्हें कल की फिक्र खाई जा रही है, वो इस रात ही अमल कर ले। आपके दिल को वो सुकून मिलेगा जो करोड़ों रुपए खर्च करके भी नहीं मिलता। ये अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक रूहानी इंश्योरेंस है जो 2.5 साल तक आपकी हिफाजत करेगी। इसे पढ़ने का तरीका यह है कि आपने चांद ग्रहण के दौरान यानी जब अंधेरा मुकम्मल हो जाए, मुसल्ले पर बैठकर या अपने बिस्तर पर लेटे हुए, अगर आप बीमार हैं या हामला है, निहायत आजिज़ी से हाथ उठाकर इसे पढ़ना है। हर बार जब आप ला हौला वला कुव्वता कहें तो ये सोचें कि या अल्लाह मेरे पास कुछ नहीं है, सब कुछ तेरा है, तू ही मुझे इस मुश्किल से निकालने वाला है। खास तौर पर वो लोग जिनके घरों में बेसकूनी है, वो इस वजीफे को पढ़कर एक पानी के गिलास पर दम करें और ग्रहण खत्म होने के बाद घर के तमाम अफराद को पिला दें। आप देखेंगे कि जादू टूने के असरात और आपस की नफरतें ऐसे खत्म हो जाएंगी जैसे कभी थी ही नहीं। दोस्तों पहला वजीफा मैंने बताया, अब ये दूसरा वजीफा भी आपके पास आ गया है। ये वो मौका है जो बार बार नहीं आता। 3 मार्च की ये तारीख अपने जहन में नक्श कर लें और इस वीडियो को संभाल कर रख लें। अभी कमेंट्स में या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा लिखें ताकि हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए दुआ कर सकें। आपका एक कमेंट इस इज्तिमाई दुआ का हिस्सा बन सकता है जो शायद किसी की जिंदगी बचा ले। अब मैं तीसरे वजीफे की तरफ बढ़ रहा हूँ जो रिस्क और दौलत का सबसे बड़ा राज है। इसे मिस मत कीजिएगा। आज मैं आपको अल्लाह वालों के अमाल बता रहा हूँ, इसीलिए आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को यकीन से पढ़ना है। बस आपने अल्लाह पर यकीन करके इस अमल को पढ़ना है और अपनी औलाद को, अपने कारोबार को, अपनी नस्लों को अल्लाह की हिफाजत में पहुंचाना है। वरना ये चांद ग्रहण बड़ी मुसीबतें लेकर आएगा, बड़ी परेशानियां लेकर आएगा और जो लापरवाही करेंगे वो फिर माह रमज़ान के बाद नतीजा खुद देख लेंगे कि उनकी गलती का, उनकी छोटी सी लापरवाही का और उनके ये 3 काम ना करने के कितने नुकसानात उनको देखना पड़ेंगे। अल्लाह वालों इसमें मेरा क्या फ़ायदा है, मैं तो खुद भी पढ़ लेता। आपको बताने का मकसद ये है और कहने का मकसद ये है कि आपने इस अमल को, इन 3 कामों को खुद भी पढ़ना है और इस वीडियो को कम से कम 3, 7 या 11 बंदों तक शेयर करना है। मुंह जुबानी बताएं, वीडियो को शेयर करें, वो आपकी मर्जी है, ताकि जितना हो सके माह रमज़ान में इस खतरनाक चांद ग्रहण से पूरी उम्मत मुस्लिमा अल्लाह की हिफाजत में जा सके। ये है वो दूसरा काम जो आपने 3 मार्च 2026 को जितनी जल्दी हो सके करना है।
یہ نہ کہیے گا کہ کل پڑھ لوں گا، پرسوں پڑھ لوں گا، جتنی جلدی پڑھ سکیں اتنی ہی جلدی آپ کو فائدہ ہو جائے گا۔ اور خصوصاً میری وہ بہنیں جو حاملہ ہیں وہ ہاتھ میں گرہن کے وقت کینچی یا چھری نہ لیں، اپنے ہاتھ سے آگ نہ جلائیں تو بہتر ہے، تیکھی اور کھٹی چیزیں نہ کھائیں تو بھی بہتر ہے، انشاءاللہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے گا۔ اب دوستو جتنا ہو سکے مرچ مسالے اور چٹپٹی چیزیں اس گرہن کے وقت تو کم سے کم کھائی جائیں، اور جیسے ہی گرہن ختم ہو تو انسان کچھ دیر کے لیے تازہ ہوا میں چلا جائے، انشاءاللہ تمام چیزوں سے اللہ کی پناہ میں ہوگا۔ اس گرہن کا صدقہ حسب توفیق مچھلی، حسب توفیق گوشت اور حسب توفیق سفید چیز کا ہے۔ سچے خوابوں، روحانی طاقتوں اور شفایابی کا عمل اتنا تیز ہو جائے گا کہ دنیا دیکھے گی انشاءاللہ۔ یہ چاند گرہن پریشانیوں، دشواریوں، مشکلات، نا امیدیوں اور مسائل کے دروازے بند کرنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ دوستو اب ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، اس کو سم اپ کرتے ہیں۔ 4 بروج 12 میں سے جن کے اوپر اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہونے جا رہا ہے، میں صرف ان کے نام بتا دیتا ہوں: جیمینائی، ورگو، سیجیٹیریس اور اسپائسس۔ یہ 4 بروج ایسے ہیں جن کے اوپر اس کا موسٹ امپورٹنٹ، موسٹ سیکرٹ اینڈ موسٹ پاورفل اثر ہونے جا رہا ہے۔ دوستو اس گرہن کو ضائع مت کریں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ عموماً ہمارے ہاں گرہن سمجھا جاتا ہے کہ صرف منفی ہے، عموماً سمجھا جاتا ہے کہ اس کے ساتھ مسائل ہیں، لیکن اس وقت کو ضائع مت کیجیے گا۔ اس وقت میں اپنے آپ کو اگر آپ نے اللہ کے قریب کر لیا، جس طرح سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز خسوف یا نماز کسوف کا، جس کو نماز آیات بھی کہتے ہیں، اس کا حکم دیا ہے، وہ کر لیا اور اپنے آپ کو سرور انبیاء کے وفاداروں میں رکھا۔ سرور انبیاء کے حضور درود پاک کا نذرانہ جتنی تعداد میں، جتنا زیادہ سے زیادہ اور جتنے دل سے پیش کر سکتے ہیں کرو، تاکہ آپ کے اوپر کرم کیا جائے۔ جیسے قرآن پاک کی ایک آیت کا مفہوم ہے کہ جب اللہ کی کتاب کا ذکر کیا جائے یا جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو اللہ تعالیٰ، یعنی اس آیتوں کے 2 مختلف حصے ہیں، تو اس آیت کو دھیان سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اس وقت اپنے آپ کو اللہ کے قریب کر لیں، دیکھیں پھر اللہ کرتا کیا ہے، دیکھیں پھر اللہ آپ کو دیتا کیا ہے۔ دوستو 100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کے بعد اب تیسرا کام یہ ہر ستارے کے لیے ضروری ہے، کیونکہ چاند گرہن جب نکلے گا تو ہر برج پر اثر رکھے گا، چاہے وہ ایکویریس ہے، ایریز ہے، کیپریکون ہے، کوئی بھی آپ کا سٹار ہے، 12 سٹارز میں سے کوئی بھی آپ کا سٹار ہے، آپ نے یہ تیسرا کام ضرور کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے رزق کو بچانا چاہتے ہیں، اگر آپ بے روزگار ہیں تو روزگار مل جائے گا، اگر آپ کچھ نہ کچھ کام کرتے ہیں تو کاروبار کی حفاظت کے لیے پڑھ لو، کاروبار میں مزید ترقی، عروج اور کامیابی کے لیے پڑھ لو۔ یہ تیسرا کام رزق کے حوالے سے ہے، اور جو لوگ اپنے رزق کی وجہ سے پریشان ہیں وہ ماہ رمضان کے اس چاند گرہن کے خصوصی ایام میں یہ تیسرا کام لازمی کریں۔ دوستو اب ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں تقدیریں بدلتی ہیں۔ 2 وظائف آپ کے پاس آ چکے ہیں، لیکن یہ تیسرا عمل دراصل وہ چابی ہے جو پچھلے تمام اعمال کو قبولیت کی مہر لگاتی ہے۔ 3 مارچ 2026 کی وہ رات جب آسمان سے چاند کا نور چھن جائے گا، آپ نے پورے 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں: استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ گرہن کے وقت استغفار کی کیا منطق ہے؟ دوستو جب کائنات میں اندھیرا چھاتا ہے نا، تو یہ اللہ تعالیٰ کے جلال کی نشانی ہوتی ہے، یہ وقت ہوتا ہے اپنے رب کو منانے کا۔ یہ 100 بار کا استغفار دراصل آپ کے اور اللہ کے درمیان موجود گناہوں کی اس دیوار کو گرا دے گا جو برسوں سے آپ کی دعاؤں کا راستہ روکے ہوئے تھی۔ اس خونی چاند گرہن میں استغفار پڑھنا ایسا ہی ہے جیسے ڈوبتی ہوئی کشتی کو اچانک کنارہ مل جائے۔ دوستو کیا آپ کو معلوم ہے کہ استغفار صرف گناہوں کی معافی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ولیوں نے اس 100 بار کے ورد میں ایک ایسا خفیہ خزانہ بتایا ہے جو براہ راست آپ کی جیب اور آپ کے بینک بیلنس سے جڑا ہوا ہے۔ اگر آپ مالی طور پر پریشان ہیں تو اگلے چند منٹ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا مالی معجزہ ثابت ہونے والے ہیں۔ اب غور سے سنیے گا دوستو، ہم دن رات محنت کرتے ہیں، پسینہ بہاتے ہیں، لیکن پھر بھی برکت نہیں ہوتی۔ کبھی سوچا ہے کیوں؟ قرآن کہتا ہے کہ استغفار کرو، اللہ آسمان سے تم پر موسلادھار بارش برسائے گا اور تمہارے مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا۔ 3 مارچ کی رات جب دنیا جنگ کے خوف سے لڑ رہی ہوگی، جب لوگ ایٹمی دھماکوں کی باتیں کر رہے ہوں گے، اس وقت آپ کا 100 بار استغفار پڑھنا آپ کے گھر میں رزق کے وہ چشمے جاری کر دے گا کہ آپ سنبھال نہیں پائیں گے۔ یہ وظیفہ آپ کی ان تمام ناکامیوں کا علاج ہے جو آپ کو روزمرہ زندگی میں ملتی ہیں، چاہے وہ اولاد کی نافرمانی ہو، میاں بیوی کی تلخی ہو یا کاروبار کا ٹھپ ہو جانا۔ استغفار ہر تالے کی وہ ماسٹر کی ہے جو بند راستوں کو کھول دیتی ہے۔ دوستو اسرائیل اور ایران کی یہ جنگ، یہ عالمی بحران، یہ سب اشارے ہیں کہ دنیا ایک بڑے قحط اور معاشی بدحالی کی طرف جا رہی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی قوموں پر عذاب یا آزمائش آئی، جنہوں نے توبہ کا دامن تھام لیا، قدرت نے ان کا رخ بدل دیا۔ 3 مارچ کا یہ خونی چاند گرہن ایک الرٹ ہے کہ اگر اس رات آپ نے 100 بار استغفر اللہ پڑھ لیا تو آپ اس عالمی بربادی سے ایسے بچ جائیں گے جیسے آگ کے درمیان لکڑی بچ جاتی۔ یہ وظیفہ آپ کو ان ایٹمی لہروں اور جنگی نحوستوں سے بچا کر اللہ کی امان میں لے جائے گا۔ جب دنیا پناہ ڈھونڈ رہی ہوگی، آپ کا استغفار آپ کے لیے قلعہ بن جائے گا۔ بہت سے لوگ توبہ تو کر لیتے ہیں لیکن ان کے آنسو نہیں نکلتے۔ میں آپ کو ایک ایسا چھوٹا سا نقطہ بتانے والا ہوں کہ اس 3 مارچ کی رات جب آپ استغفار پڑھیں گے تو آپ کا دل موم ہو جائے گا،
اور آپ کی دعا عرش کو ہلا کر رکھ دے گی۔ کیا آپ تیار ہیں اس راز کو جاننے کے لیے؟ دوستو 100 کا عدد مکمل ہونے کی علامت ہے جب آپ تسبیح کے دانوں پر ایک ایک کر کے استغفر اللہ پڑھتے ہیں تو ہر دانے کے ساتھ آپ کی زندگی کا ایک ایک دکھ، ایک ایک پریشانی جھڑتی چلی جاتی ہے۔ 3 مارچ کی رات 9:23 سے لے کر 1:23 تک کا وقت وہ گولڈن ٹائم ہے جب توبہ کا دروازہ چوپٹ کھلا ہوتا ہے۔ اس وقت آسمانی فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور پکارتے ہیں کہ ہے کوئی بخشش مانگنے والا؟ اگر اس وقت آپ کی زبان پر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ہوا تو یقین مانیے آپ کی پچھلی تمام زندگی کے گناہ ایسے دھو دیے جائیں گے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ پاک ہوتا ہے۔ وہ بہنیں جو حاملہ ہیں یا وہ بزرگ جو بیماری کی وجہ سے مصلے پر نہیں بیٹھ سکتے، وہ لیٹے لیٹے بھی اس وظیفے کو جاری رکھیں۔ استغفار خون کی گردش کو متوازن کرتا ہے اور ذہنی دباؤ کو ختم کرتا ہے۔ گرہن کے دوران جو ڈپریشن اور خوف فضا میں ہوتا ہے، استغفار اس کا توڑ ہے۔ یہ آپ کے ہونے والے بچے کی روح کو پاکیزہ بناتا ہے اور آپ کے جسم سے بیماریوں کے زہریلے اثرات کو نکال کر باہر کرتا ہے۔ یہ صرف وظیفہ نہیں ہے، یہ آپ کی روح کا ڈیٹاکس ہے۔ دوستو اب تینوں وظائف مکمل ہو چکے۔ 3 مارچ 2026 کی یہ رات آپ کی زندگی کا سب سے بڑا موڑ ثابت ہو سکتی ہے۔ یا تو آپ غفلت میں سو کر یہ وقت گنوا دیں یا پھر ان 3 کاموں کے ذریعے اپنی دنیا اور آخرت سنوار لیں۔ ابھی کامنٹس میں استغفر اللہ لکھ کر توبہ کا آغاز کریں، کیونکہ نیکی میں دیر کرنا شیطان کا کام ہے۔ دوستو یہ ہیں وہ 3 کام جو آپ نے چاند گرہن کے وقت کرنے ہیں۔ ماہ رمضان کو گرہن لگنے والا ہے، اس پاکیزہ، اس برکت اور عظمت والے مہینے کو گرہن لگنے والا ہے، لیکن جس گھر میں یہ 3 کام کر لیے جائیں گے اس گھر کا ایک ایک فرد انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں چلا جائے گا۔ آپ نے یہ 3 کام کرنے کے بعد جو چوتھا کام کرنا ہے وہ حسب توفیق جتنا ہو سکے صدقہ خیرات کریں، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے اور مشکلات اور پریشانیوں کو ختم کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 روپے کی توفیق ہے تو 10 روپے صدقہ کریں، جب تک چاند گرہن ختم نہیں ہو جاتا روزانہ کی بنیاد پر صدقہ خیرات کرتے رہیں۔ صدقہ آپ کی طرف آنے والے ان تمام مسائل کو ختم کر دیتا ہے جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں، اس لیے صدقہ خیرات کھلے دل سے کرنا چاہیے اور اپنی توفیق کے مطابق کرنا چاہیے۔ اور آخر میں یہ وظیفہ مکمل ہوتے ساتھ ہی آپ نے ایک بار ماہ رمضان مرحبا کامنٹس میں لازمی لکھنا ہے۔ انشاءاللہ ماہ رمضان کی برکتوں کے صدقے اس چاند گرہن کے تمام منفی اثرات کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ ختم فرما دے گا اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت ہو جائے گی انشاءاللہ۔ پوری امت مسلمہ کو سیدھے راستے پر چلنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ دوستو وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ 3 اعمال، یہ 3 کام کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ 3 کام کرنے کے بعد درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھے بغیر وظیفہ بالکل بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ دوستو ہم بار بار ذکر کرتے ہیں کہ ہمیں آپ کی سپورٹ کی اشد ضرورت ہے، ہمیں آپ کی محبت آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے۔ اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پش کریں اور آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں اور ان ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کرتے رہیں۔ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں اور ابھی بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو اپنی کرم نوازی کے سائے میں رکھے اور یہ گرہن آپ کی زندگی میں پاکیزگی، عزت اور وقار کو لے کر آئے۔ اب دوستو وظیفہ مکمل ہو چکا، دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیں، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں۔ آپ جو بھی مانگیں گے، جتنا مانگیں گے، جیسا مانگیں گے، انشاءاللہ اللہ جھولیاں بھر بھر کر نوازے گا۔ دوستو اس چاند گرہن سے بچنے کے لیے یہ 3 کام بتائے گئے طریقے سے کرنے کے بعد چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ یا حفیظو کا ورد کرتے جائیں، جتنا ہو سکے پڑھیں، دیوانوں کی طرح پڑھیں، غلاموں کی طرح پڑھیں۔ دیکھیے گا کہ پھر چاند گرہن آپ کا ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکے گا۔ دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی، بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔